अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अच्छा, आजकल मैं इतनी बिज़ी हूँ कि मुझे डेली जो है ना वीडियो अपलोड करने का टाइम ही नहीं मिलता। और आपको पता है ना, मौसम चेंज हो रहा है तो वो नज़ला बुखार ये हालत है मेरी। तो बाकी आपने मेरे लिए दुआ भी करती है कि अल्लाह ताला मुझे सेहत दे। और बाकी जो है मसरूफ़ियत के होने के बावजूद भी मैं आगे आपके लिए थोड़ा-सा टाइम निकाल रही हूँ ताकि मैं पढ़ाऊँ आप लोगों को। तो आप लोगों ने बस मेरे लिए दुआ भी करनी है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने जो है वो 2 पार्ट्स बना दिए थे, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट मैंने बना दिया था, वो पहले आप जाके देखें। तख्ती नंबर जो है 11 स्टार्ट की हुई, ठीक है। पहले मैंने 2 पार्ट्स बना दिए, पहले आप 2 पार्ट्स जो है वो अगर आपने नहीं देखे तो पहले आप वो देख के आए, ठीक है। उसके बाद ये तीसरा पार्ट जो है वो बन गया तो अब आपने ये वाला देख लिया, ठीक है। पहले अगर 2 पार्ट नहीं देखे तो पहले वो देखें आप, ठीक है, उसके बाद ये। और चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीम मीम ज़बर मम, नून वाव पेश नू, मम नून दो ज़ेर निन, ममनूनिन। मीम हा ज़बर मह, फा वाव पेश फू, महफूज, वा दो ज़ेर जिन, महफूजिन। मीम खा ज़बर मख, ता वाव पेश तू, महतू, मीम दो ज़ेर मिन, मखतूमिन। मीम सीन ज़बर मस, रा वाव पेश रू, मसरू, रा दो ज़बर रन, मसरूरन। मीम शीन ज़बर मश, हा वाव पेश हू, दाल दो ज़ेर दिन, मशहूदिन। हमज़ा बा ज़बर अब, वा अलिफ ज़बर वा, अब वा, बा दो ज़बर बन, अब वाबन। मीम स्वा ज़बर मस, फा वाव पेश फू, मसफू, फा ज़बर फा, ता दो ज़ेर तिन, मसफूफतिन। हमज़ा जा ज़बर अस, वा अलिफ ज़बर वा, अस्वा, जीम दो ज़बर जन, अज़वाजन। हमज़ा शीन ज़बर अश, ता अलिफ ज़बर ता, अश्ता, ता दो ज़बर तन, अश्तातन। हमज़ा तो ज़ेर इत, आइन खड़ा ज़बर आ, इतआ, मीम दो पेश मुन, इतआमुन। हमने तो को क्यों हलाया? इसका जो आंसर है वो आप मुझे दे, कमेंट सेक्शन में दे। हमने ऐसे नहीं पढ़ना इतआमुन, मतलब तो को हलाना है, ठीक है। हमने ऐसे पढ़ना है इतआमुन, यानी तो को हलाना है। अब ये तो को हमने क्यों हलाया ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। और अगर ना पता चले तो आप मुझसे पूछें, तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि हमने इस वजह से हलाया। तो मुझे आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि हमने तो को क्यों हलाया, ठीक है। चले आगे। हमज़ा आइन ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना, आना, बा दो ज़बर बन, आना बन। हमज़ा फा ज़बर अफ, वा अलिफ ज़बर बा, अफवा, जीम दो ज़बर चन, अफवाचन। हमज़ा लाम ज़बर अल्फ, वा अलिफ ज़बर फा, अल्फा, फा दो ज़बर फन, अल्फाफन। क़ाफ रा पेश कुर, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, क़ुरआ, नून दो पेश नुन, क़ुरआनुन। हमज़ा लाम ज़बर अल, हा मीम ज़बर हम, अलहम, दाल पेश तू, अलहम्दु। वाल हम ज़बर वल, फा जीम ज़बर फज, वल फजर, रा ज़ेर री, वल फजरी। व अब जीम भी हमने लाया, ठीक है। इसको भी आपने फज पढ़ना है, फजरी, यानी जीम को हलाओगे, ठीक है। और फजरी, इस तरह मतलब जीम को आपने हलाना है। जीम को क्यों हलाना है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मुझे पता चलेगा क्यों हलाना है, ठीक है। मतलब अगर जिसने ठीक बता दिया तो वेल एंड गुड, अगर जिसको ना पता चले कि हमने क्यों हलाया तो मुझसे पूछे, तो मैं आपको कमेंट सेक्शन में भी बता दूंगी कि हमने इस वजह से हलाया, ठीक है। तो अगर आपने देखे होंगे ना, मेरे पिछले लेक्चर्स देखे होंगे, तो फिर आपको फौरन पता चल जाएगा कि हमने इस वजह से हलाया, ठीक है। तो आपने मुझे ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। वाल हमज़र वल, फात हमज़र फत, वल फतह पेश वल फतहु। वाल हमज़र वल, आइन स्वा ज़बर अस, वल अस्रा ज़ेर री, वल अस्री। मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मीनल। मीम आइन पेश मु, मीनल मु, स्वा ज़ेर सी, रा खड़ा ज़बर रा, ता ज़ेर ती, मीनल मुअसिराती। मीम ज़बर मा, आइन लाम ज़बर अल, मअल, आइन सीन पेश उस, रा ज़ेर री, मअल उसरी। मा लाम ज़बर मल, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मल क़ा, रा ज़ेर री, आइन ज़बर मल क़ारिअ, ता पेश तू, मल क़ारिअतु। व ज़बर व, हमज़ा ज़ेर ई, व ई, ज़ा लाम ज़बर ज़ल, व ईज़ल। मीम वाव ज़बर मऊ, व ईज़ल मऊ। हमज़ा उल्टा पेश ऊ, दाल ज़बर दा, ता पेश तू, व ईज़ल मऊदतु। या नून ज़बर यन, ज़ा पेश ज़ू, रा लाम पेश रुल, यंज़ुरुल। मीम रा ज़बर मर, हमज़ा पेश ऊ, यंज़ुरुल मरउ। काफ लाम ज़बर कल, फा ज़बर फा, रा अलिफ ज़बर रा, कल फरा। शीन लाम ज़ेर
كالفراش ميم با زبر مام صا واو پیش سو سا زیر سی كالفراش المبثوث قاف لام زبر کل عین ہا زیر کل نون لام زیر نل کل نل میم نون زبر من فا واو پیش فو شین زیر شی کل المنفوش لام یا زبر لئی لام زبر لا تا لام پیش تل لیلۃ القاب دال زبر قد را زیر ری لیلۃ القدری حمزہ خا زبر اخ را زبر را جیم زبر جا اخرج تا لام زیر تل اخرجت حمزہ را زبر ار دعات پیش تو اخرجت الارض میم نون زیر من حمزہ ہا زبر من لام لام زیر لل من اہل کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا با زیر بی من اہل الکتاب عین نون زیر عین دا زبر دا عین دا زی لام زا لام زیر زل عین را زبر عرش شین زیر شی عین دا زل عرش یا میم زبر یم نون زبر نا یم نا عین واو پیش رو نون لام زبر نل یم نعون میم الف زبر ما عین واو پیش رو نون زبر نا یم نعون الماعون وا زبر وا ہا پیش ہو وہو وا لام زبر ول وہو ول غین زبر قا فا واو پیش فو را لام پیش رول وہو الغفور وا زبر وا دال وا پیش دو دال پیش دو ودود وہو الغفور الودود زالام پیش ذل عین را زبر عر ذل عرش لام زیر شل ذل عرش میم زبر مد جیم جال زیر جی دا پیش تو ذل عرش المجید لام زبر لا قاف دال زبر قد لقد خا زبر خا لام قاف زبر لق لقد خلق نون لام زبر نل حمزہ نون زیر ان سین الف زبر سا نون زبر نا لقد خلقنا الانسان فا یا زیر مد زیر فی حمزہ ہا زبر سین زبر سا نون زیر نی فی احسنی تا قاف زبر تق وا یا زیر وی میم دو زیر من تقوی من اچھا اس کو ایسے پڑھیں گے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ٹھیک ہے حمزہ عین زبر آ تو یا زبر طوی نون کھڑا زبر نا کاف لام زبر کل اعطینا کل کاف واو زبر کو سا زبر سا را زبر را کوثر اعطینا کل کوثر حمزہ لام کھڑا مد زبر آل حمزہ کھڑا زبر آ نون زبر نا آل آنا ٹھیک ہے اچھا میری بات سنیے گا آپ کو نا مطلب آپ کو جس چیز کی سمجھ نہ آ رہی ہو ٹھیک ہے یا پھر میں جو چیز آپ سے پوچھوں لائک میں نے اب یہ پوچھا ہے کہ میں جی کو کیوں ہلایا با کو کیوں ہلایا تو آپ نے اس کا جواب ہے وہ آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں دینا ہے اور جو جس چیز کی سمجھ نہ آ رہی ہو اس کا جواب آپ نے اس کا مطلب مجھے کمنٹ سیکشن کے ذریعے مجھ سے پوچھنا ہے تو میں آپ کو ضرور اس کا پھر جواب دوں گی رپلائی آپ کو دوں گی یعنی اگر آپ کو کچھ نہیں پتہ چل رہا کچھ نہیں سمجھ آ رہا یا جس چیز کا میں آپ سے پوچھتی ہوں آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتاتے ہیں تو میں آپ کو اس کا ضرور رپلائی دیا کروں گی ٹھیک ہے تو اور مجھے اپنی دعا میں بھی یاد رکھیے گا جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء فی الدنیا